अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 22वें पारे का तीसरा रुकू है, जिसके अंदर 12 आयतें हैं। सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 में आयत नंबर 41 से आयत नंबर 52 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ऐ ईमान वालो अल्लाह को खूब याद करो। वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला, और सुबह शाम उसी अल्लाह की तस्बीह यानी पाकी बयान करो। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर व कान बिलमुअमिनीना रहीमा। वही अल्लाह तुम पर अपनी रहमत भेजता है और उसके फ़रिश्ते भी रहमत की दुआ करते हैं, ताकि अल्लाह तुम्हें अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ले आए, और अल्लाह ईमान वालों पर बड़ा मेहरबान है। तहिय्यतुहुम यौम यल्क़ौनहु सलाम व अअद्द लहुम अजरन करीमा। जिस दिन ईमान वाले अल्लाह से मिलेंगे उस दिन उन लोगों का इस्तकबाल सलाम से होगा, और अल्लाह ने ईमान वालों के लिए इज़्ज़त वाला इनाम तैयार कर रखा है। या अय्युहन नबी इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको गवाही देने वाला, जन्नत की खुशखबरी सुनाने वाला और जहन्नम से डराने वाला बनाकर भेजा है। वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा, और अल्लाह के हुक्म से लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने वाला और रोशन चिराग बनाकर भेजा है। वबश्शिरिल मुअमिनीन बिअन्न लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों को इस बात की खुशखबरी सुना दीजिए कि उनके लिए अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा फ़ज़ल यानी जन्नत है। वला तुतिल काफ़िरीन वल मुनाफ़िक़ीन वदा अज़ाहुम व तवक्कल अलल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि वकीला। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों और मुनाफिकों की बात न मानें और उनकी तरफ से जो तकलीफ़ पहुँचे उसकी परवाह न करें, अफसोस न करें, और अल्लाह ही पर भरोसा रखें, इसलिए कि अल्लाह ही काम बनाने वाला काफ़ी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ा नकहतुमुल मुअमिनाति सुम्मा तल्लक़्तुमूहुन्ना मिन क़ब्लि अन तमस्सूहुन्न फ़मा लकुम अलैहिन्ना मिन इद्दतिन तअतद्दूनहा फ़मत्तिऊहुन्ना वसर्रिहूहुन्ना सराहन जमीला। ऐ ईमान वालो, जब तुम मुसलमान औरतों से शादी करो फिर उन्हें छूने यानी हम बिस्तरी से पहले तलाक दे दो, तो उन पर तुम्हारी तरफ से कोई इद्दत नहीं है जिनकी तुम गिनती करो, इसलिए तुम उन्हें कुछ दे दो और अच्छे तरीके से रुख़सत करो। या अय्युहन नबी इन्ना अहलन्ना लका अज़वाजक अल्लाती आतीत उजूरहुन व मा मलकत यमीनुका मिम्मा आफ़ा अल्लाहु अलैक व बनाति अम्मिका व बनाति अम्मातिका व बनाति खालिका व बनाति खालातिका अल्लाती हाजरन मअक व इम्राअतन मुअमिनतन इन वहबत नफ्सहा लिन्नबी इन अरादा अन्नबिय्यु अन यस्तनकिहहा खालिसतन लका मिन दूनिल मुअमिनीन क़द अलिमना मा फ़रज़ना अलैहिम फ़ी अज़वाजिहिम व मा मलकत अयमानुहुम लिकै ला यकूना अलैका हरज वकान अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके लिए आपकी उन बीवियों को हलाल कर दिया है जिनका मुहर आपने अदा कर दिया है, और उन लौंडियों को भी हलाल कर दिया है जो अल्लाह ने आपको दिया है, और आपके चचा की बेटियां और फूफी की बेटियां और मामू की बेटियां और खालाओं की बेटियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हलाल हैं जिन्होंने आपके साथ हिजरत की है। और ऐसी ईमान वाली औरत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म के लिए हलाल है जिसने अपने आप को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के लिए पेश किया हो, और अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहें तो उनसे निकाह कर लें। और ये 4 से ज़्यादा निकाह की इजाज़त ईमान वालों के अलावा सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास है। हम अच्छी तरह जानते हैं कि हमने ईमान वालों पर उनकी बीवियों और लौंडियों के बारे में क्या फ़र्ज़ किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ास इजाज़त इसलिए है कि आप पर कोई तंगी न रहे, और अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला बड़ा मेहरबान है। तुरजी मन तशाउ मिनहुन्ना व तुबी इलैका मन तशा व मन इब्तगैता मिम्मन अज़लता फ़ला जुनाहा अलैक ज़ालिका अदना अन तक़र्र आयुनुहुन्ना वला यहज़न्ना व यरज़ैना बिमा आतैतहुन्ना कुल्लुहुन्न वल्लाहु यअलमु मा फ़ी क़ुलूबिकुम व काना अल्लाहु अलीमन हलीमा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी इख्तियार है कि आप जिस बीवी को चाहें अपने से अलग रखें और जिसको चाहें अपने साथ रखें, और जिसको आपने अलग कर दिया है उनमें से अगर किसी को वापस बुलाना चाहें तो आप पर कोई गुनाह नहीं। इस बात से ज़्यादा उम्मीद है कि उन सब की आंखें ठंडी रहेंगी और उन्हें रंजो गम नहीं होगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कुछ भी दे दें वो सब उन पर राज़ी रहेंगी। और ऐ लोगो, अल्लाह खूब अच्छी तरह जानता है जो कुछ तुम्हारे दिलों में है, और अल्लाह सब कुछ जानने वाला बड़ा बुरदबार है, नरमी वाला बड़ा बर्दाश्त करने वाला है। ला यहिल्लु लकन निसाउ मिन बाद वला अन तबद्दल बिहिन्ना मिन अज़वाजिन वलौ आजबका हुस्नुहुन्ना इल्ला मा मलकत यमीनुक व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन रक़ीबा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब उसके बाद दूसरी औरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हलाल नहीं हैं, और नहीं आप अपनी मौजूदा बीवियों के बदले दूसरी बीवियाँ लाएंगे, चाहे उनकी खूबसूरती आपको बहुत पसंद आ जाए, सिवाय उन लौंडियों के जिसके आप मालिक हैं, वो आपके लिए हलाल हैं,
اور اللہ ہر چیز پر نگہبان ہے۔ محترم ناظرین کرام، آسان درس قرآن کے اندر 22ویں پارے کا تیسرا رکوع ہے، جس کے اندر 12 آیتیں ہیں۔ سورہ احزاب سورہ نمبر 33 میں آیت نمبر 41 سے آیت نمبر 52 تک۔ آیت نمبر 45 پر غور کیجئے، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، بے شک ہم نے آپ کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دینے والا، خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ یہاں شاہد کا معنی ہے گواہی دینے والا، اس لیے ہم صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ اس کا معنی ہے گواہی دینے والا۔ اگر یہ کہیں گے وہاں پر موجود رہنے والا تو یہ صحیح نہیں۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 143، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، ہم نے تم لوگوں کو بیچ والی امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ رہو۔ پچھلی امتوں کو تو ہم نے دیکھا نہیں، تو یہاں گواہی کے معنی میں ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ ہیں، تو یہ گواہی کے معنی میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اپنی امتی کو پہچان جائیں گے، لیکن کیسے پہچانیں گے؟ وضو کے نشانات سے۔ صحیح مسلم کتاب الطہارہ حدیث نمبر 248، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ صحابہ نے کہا، قالوا یا رسول اللہ وتعرفنا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ ہم کو پہچان جائیں گے؟ نعم تردون علی غرا محجلین من آثار الوضوء لیست لأحد غیرکم، تم لوگ آؤ گے ہمارے پاس روشن چہرے اور چمکتے ہوئے سفید ہاتھ پاؤں کے ساتھ آؤ گے، یہ نشانی تمہارے سوا اور کسی اور کے اندر نہیں ہوگی، اس لیے نماز پڑھیے، وضو بنائیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان جائیں گے۔ آیت نمبر 46 پر غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بیان کی جا رہی ہے، سراجم منیرہ، آپ روشن چراغ ہیں، چراغ سے اندھیرے دور ہوتے ہیں، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شرک و بدعات ختم ہو گئے اور توحید کا نعرہ بلند ہوا، کفر شرک کی تاریکیاں ختم ہو گئی، اندھیرے ختم ہو گئے کفر شرک کے، توحید کا بول بالا ہوا، اور قیامت کی صبح تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام ہے، قرآن کریم کا یہ پیغام ہے۔ آیت نمبر 49 پر غور کیجئے، نکاح ہو گیا لیکن ملے نہیں، ہم بستری نہیں ہوئی، ملاقات نہیں ہوئی اور طلاق دے دی تو کوئی عدت نہیں ہے۔ پھر اسی طرح اگر ہم بستری سے پہلے، ملنے سے پہلے وفات ہو گئی آدمی کی تو 4 مہینہ 10 دن اس عورت کو رہنا پڑے گا، عدت گزارنی پڑے گی۔ آیت نمبر 50 پر غور کیجئے، چچا کی لڑکی، پھوپھی کی لڑکی، ماموں کی لڑکی، خالہ کی لڑکی، اس کا ذکر ہے، یہ حلال ہے۔ وبنات عمک وبنات عماتک وبنات خالک وبنات خالاتک، تو ان سے کوئی شادی کرنا چاہے وہ چچا کی لڑکی ہو، پھوپھی کی لڑکی ہو، ماموں کی لڑکی ہو، خالہ کی لڑکی ہو، تو کر سکتا ہے، اسلام کے اندر اس کی اجازت ہے۔ ایک چیز اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت بیان کی گئی، عام مسلمانوں کے لیے کہ 4 بیویاں ایک ساتھ رکھ سکتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے 4 سے زیادہ وہ رکھ سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ اگر کوئی عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص کر دے، پیش کرے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر مہر کے بھی اس کو رکھ سکتے ہیں، لیکن دوسرے لوگوں کے لیے ہے کہ مہر دینا پڑے گا۔ کوئی عورت اگر یہ کہے کہ مجھے نکاح کرنی ہے آپ سے تو اس کو مہر دینا پڑے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت بیان کی جا رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اختیار دیا گیا کہ بیویوں کے درمیان جو باری آپ نے مقرر کی ہے، اگر آپ چاہیں تو ان کے پاس جائیں یا چاہیں تو نہ بھی جائیں، آپ کو اختیار حاصل ہے۔ وہ غمگین نہیں ہوگی، خوش رہے گی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ انہیں ملا ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 52 پر غور کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اختیار دیا گیا، اب اس کے بعد یہ کہہ دیا گیا کہ آپ اور شادی نہ کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 9 بیویاں تھیں، پھر اسی طرح لونڈیاں بھی تھیں، اس کا ذکر ہے، کہا اب آئندہ شادی نہ کریں، لیکن یہ چیز بھی ختم کر دی گئی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب بیویوں کے لیے دن متعین کیا تھا۔ سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی ہوئی تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باری متعین کر رکھی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ خصوصیات کا یہاں ذکر ہوا۔ آیت نمبر 52 میں جو ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اس کے بعد دوسری عورتیں آپ کے لیے حلال نہیں ہیں، لا یحل لک النساء من بعد۔ اس آیت کے 2 مطلب ہیں۔ ایک مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابھی 9 بیویاں ہیں، اب ان کے علاوہ کسی سے شادی نہ کریں۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اس بات پر راضی ہیں کہ جو بھی روکھا سکھا آپ کی طرف سے ملے اس پر صبر کرنے والی ہے اور اپنی باری کا مطالبہ نہیں کرے گی، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی نئی کو نہ لائیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس سورہ کی آیت نمبر 51 جو اس سے پہلے ہے، اس سے منسوخ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دوسری عورتوں سے نکاح کرنا جائز تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 9 بیویوں کا دل رکھنے کے لیے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد شادی نہیں کی۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔